नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल गाशिया का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप इस सबक को सुने, बार बार सुने और इसको सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें। और आपका ये कुरान पढ़ना और सीखना ये शैतान के ख़िलाफ़ जो हमारा अज़ली दुश्मन है और नफ्स के ख़िलाफ़ एक तरह से जंग है। और इस जंग को जीतने का एक यही हल है कि आप ये पक्का अज़म कर लें, पक्का इरादा कर लें कि तबीयत माने या ना माने, बस हमने अल्लाह की माननी है। क्योंकि जन्नत अपनी ख्वाहिशात की इत्तिबा से नहीं मिलती, ख्वाहिशात की पैरवी करने से नहीं मिलती, बल्कि जन्नत कैसे मिलती है? अतीउल्लाह व अतीउर रसूल से मिलती है। यानी अल्लाह की बात मानो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानो। लिहाजा अपनी मसरूफियात के ख़त्म हो जाने का इंतज़ार मत कीजिए। आज से, अभी से और इसी वक्त से ये पक्का इरादा कर लें कि हम हर रोज़ 10 से 15 मिनट अल्लाह के कुरान को ज़रूर ज़रूर देंगे, सबक सुनेंगे, बार बार सुनेंगे और समझ कर पढ़ेंगे कि आया हम कौन सी ऐसी गलतियाँ जो हम कर जाते हैं और उसको सही कैसे पढ़ना है, ताकि कल क़यामत के दिन ये कुरान पाक हमारे हक़ में अल्लाह के सामने एक गवाही दे कि अल्लाह इस कुरान, इस बंदे या बंदी ने कल, ताकि कुरान पाक ये गवाही दे कि अल्लाह ये दुनिया में मुझे पढ़ा करता था, इसके पढ़ने की बरकत से तो इसको मुआफ़ फरमा दे। तो कुरान की इस गवाही से हमारे अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हमसे राज़ी हो जाएंगे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का सबक पढ़ना शुरू करते हैं। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ीहा सुरुरुम मरफ़ूअह व अक्वाबुम मौज़ूअह व नमारिक़ु मस्फ़ूफ़ह वज़राबिय्यु मबसूसा। गोल ता को वक़फ़ की सूरत में हा पढ़ा जाता है, इसलिए हम इसको मबसूसा ऐसे पढ़ेंगे। अफ़ला यंज़ुरूना इलल इबिली कैफ़ ख़ुलिक़त व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ़ नुसिबत व इलल अर्ज़ि कैफ़ सुतिहत। जी, यहाँ पर खुलिक़त, रुफ़िअत, नुसिबत के गोल दायरे के ऊपर वक्फ़ा लिखा है। इस वक्फ़े के क्या मतलब है? वक्फ़े की तफसील जानने से पहले आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि सक्ता किसे कहते हैं, क्योंकि वक्फ़े का ताल्लुक़ सक्ते के साथ है। तो सक्ता कहते हैं कि आपको आवाज़ रोकनी है मगर सांस ना टूटे। आवाज़ कितनी रोकनी है? 1 अलिफ के बराबर। जितनी देर एक उंगली के खुलने में लगती है उतनी देर आप आवाज़ को रोकेंगे, लेकिन सांस नहीं तोड़ना। फिर उसी आवाज़ के साथ आप पढ़ेंगे। जैसा कि सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन खोल कर देख लें। सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में है कल्ला बल गौन अला, तो बल के बाद सक्ता लिखा है। फिर अगला लफ्ज़ है गौन अला। तो सक्ते का मतलब ये है कि आप 1 मिनट के लिए यहाँ पर आवाज़ को रोकेंगी, लेकिन सांस को नहीं तोड़ेंगी। फिर उसी सांस के साथ अगला लफ्ज़ पढ़ेंगी, जैसे कल्ला बल गौन अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। उम्मीद है आपको सक्ते की बात समझ में आ गई होगी कि सक्ता किसे कहते हैं। अब है वक्फ़ा। वक्फ़ा भी सक्ते की तरह ही है, यानी इस पर रुकना है, लेकिन
وقفے میں سکتے سے زیادہ رکنا ہے، وقفے میں سکتے سے زیادہ رکنا ہے، لیکن سانس کو نہیں توڑنا، لیکن سانس کو نہیں توڑنا، اسی سانس کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ایک لفظ ہوتا ہے وقف، وقف کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی جملے پر وقف کریں گی تو آپ کی آواز اور سانس دونوں ختم ہو جائیں گے، پھر نئی آواز اور سانس کے ساتھ آپ پڑھیں گی، جیسے کیف سطحت فذکر انما انت مذکر۔ تو یہاں پر ہم وقفے میں کیسے پڑھیں گے؟ کچھ دیر کے لیے ٹھہریں گے، پھر اسی سانس کے ساتھ دوبارہ پڑھیں گے۔ اب ان آیتوں کو سنیں کہ اگر آپ وقف کرتے ہیں تو خلقت نصبت، اگر آپ ملا کر پڑھتی ہیں تو آپ کو وقفہ کرنا ہوگا، اور وقفے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو سکتے سے زیادہ رکنا ہے، سکتے سے زیادہ رکنا ہے، لیکن آپ کی سانس نہیں ٹوٹنی چاہیے، اسی سانس کے ساتھ آپ نے اگلا لفظ پڑھنا ہے۔ اب آپ غور سے اور توجہ سے سنیں گی کہ میں یہ آیت کیسے پڑھ رہی ہوں۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت۔ جی، پھر سطحت پر آپ وقف کریں گے، کیونکہ گول دائرہ ہے اور گول دائرے کی علامت یہ کہتی ہے کہ یہاں پر ٹھہرنا ضروری ہے۔ سطحت، اب آپ اپنا سانس توڑ لیں گی، پھر نئے سانس کے ساتھ فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر۔ جی، بمسیطر میں سائڈ حاشیے میں دیکھیں، اس میں لکھا ہے کہ اس میں صرف صاد پڑھا جائے گا، سین پڑھنا جائز نہیں ہے۔ قرآن پاک میں 4 مقامات ایسے ہیں جہاں پر سین لکھا ہوا ہو تو کہیں پر سین پڑھا جائے گا، کہیں پر صاد پڑھا جائے گا، کہیں پر دونوں طرح سے پڑھنا جائز ہے۔ تو یہاں پر یہ ہے کہ یہاں پر صاد ہی پڑھنا ہے، صاد کے اوپر چھوٹی سی سین جو لکھی ہوئی ہے تو ہم وہ سین نہیں پڑھیں گے بلکہ صاد ہی پڑھیں گے، اور ایسے پڑھیں گے لست علیہم بمسیطر، بمسیطر نہیں کہیں گے بلکہ موٹا کریں گے صاد کو، بمسیطر۔ علیہم پر ہم نے کیوں غنہ کیا؟ کیونکہ میم ساکن کے بعد با آ گیا ہے، اور قاعدہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں، اور ایک الف کے برابر ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں، اور ایسے پڑھیں گے لست علیہم بمسیطر الا من تولی وکفر فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر۔ لفظ اللہ سے پہلے پیش آ گیا، لفظ اللہ سے پہلے والے لفظ کے اوپر پیش آ گیا، اس لیے اس لفظ اللہ کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے، اور موٹا کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائیں، اور لفظ کو ایسے پڑھا جائے گا فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ۔ انا میں نون مشدد ہے، اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ کر کے پڑھتے ہیں، اس لیے ہم یہاں پر غنہ کریں گے، اور غنہ ایک الف کی مقدار ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں۔ تو ایسے پڑھیں گے ان الینا، الینا میں کون سی مد ہے؟ الینا میں ہے مد منفصل اور مد جائز، مد منفصل اور مد جائز۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ جو کہ الف مدہ ہے، کیونکہ الف سے پہلے زبر آ گئے، تو حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں، الینا ایک لفظ ہے، یابہم دوسرا لفظ ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس مد کو مد منفصل اور مد جائز کہیں گے، اور اس مد کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ۔ تو آیت ایسے پڑھی جائے گی
إن إلينا إيابهم ثم